अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सियासत और सच के साथ मैं हूं अरसलान खालिद। आज के प्रोग्राम में 2-3 अहम इश्यूज़ हैं जिन पर मैं चाहूँगा हम बात करें। सबसे पहले इस वक्त एक तो वज़ीर आज़म साहब ने जो बाइडन साहब का जो ख़त आया था उसका जवाब दे दिया, लेकिन उसके साथ साथ जो इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट है, जो इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो IMF की कड़ी शराइत हैं और उन पर अमल दरामद करना इस वक्त मौजूदा हुकूमत के लिए बहुत ज़रूरी है। उनके हवाले से इस वक्त वज़ीर आज़म ने 5 बरस के लिए पहली मरतबा, गो के माजी में भी ये होता रहा है, लेकिन वजारतों के अहदाफ मुकर्रर किए हैं और रिटन वे में ये अहदाफ उन वजारतों तक पहुँचाए हैं कि किस वजारत का क्या काम है और उसे आने वाले हर साल में किस तरह से उस पर अमल दरामद करना है। और फिर साथ साथ वज़ीर आज़म साहब ने जो IMF के अहदाफ हैं उनको पूरा करने के लिए भी वजारतों को टास्किंग कर दी है। इसमें यकीनन बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सख्त शराइत हैं, कड़ी शराइत है जिन पर अमल दरामद से इस वक्त मज़ीद जो एक आम आदमी है उस पर बड़ी हद तक बोझ पड़ेगा, चीज़ें मज़ीद महंगी होंगी। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर सिर्फ पेट्रोल की लेवी के हवाले से हम बात करें जिसका IMF मुतालबा कर रहा है, तो पेट्रोलियम प्राइसेस में इजाफा है, गैस की प्राइसेस जो हैं वो बतदरीज उनमें इजाफा हो रहा है और मज़ीद इजाफे की तरफ मामलात ने जाना है। तो एक तरफ तो हम IMF के टास्क पूरे कर रहे होंगे, दूसरी जानिब जो वजारतें हैं उनके अपने तय भी अहदाफ हैं कि उन्होंने किस तरह से, मिसाल के तौर पे अगर वजारत ख़जाना है तो उसने शरह नमू में किस तरह से बेहतरी लानी है, बाकी चीज़ों पर किस तरह से अमल दरामद करना है। लेकिन ये एक अप हिल टास्क होगा और फिल वक्त इससे बोझ एक आम आदमी पर बढ़ेगा। मैं चाहूँगा प्रोग्राम के आगाज़ में एक तो हम इस हवाले से बात करें कि ये मामला किस तरफ जाएगा। इसके साथ साथ जो हम देख रहे हैं वो कल का जो एक मामला के जो जजेस के 6 जजेस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जिनके इल्ज़ामात थे उन पर जो भी सारी पेशरफ्त हुई, उसके बाद हतमी तौर पर जस्टिस तसद्दुक़ हुसैन जिलानी साहब की सरबराही में कमीशन बनाने का कल ऐलान किया गया था, जिसको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पहले मुस्तरद करने का कल ऐलान किया और आज बाज़ाब्ता तौर पर वो ये कह रहे हैं कि वो इसे चैलेंज करने की तरफ जाएंगे। और उनका मानना ये है कि एक रिटायर्ड जज जो है वो ये तमाम तर मामलात की इंक्वायरी ना करे। गो के तसद्दुक़ हुसैन जिलानी साहब वो नाम है जो 2018 में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने निगरान वज़ीर आज़म के लिए दिया था, तो उनके कंडक्ट और उनकी जो चीज़ें हैं उन पर तो किसी को कोई शक व शुबा नहीं है, ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये कह रही है कि उसे कोई शक है। लेकिन वो चूँकि रिटायर्ड है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या आज़ाद हैसियत में बहुत सारे वकला का ये मुतालबा है कि ये इंक्वायरी जो है ये किसी रिटायर्ड जज को नहीं बल्कि सर्विंग जज को, एंड वाई नॉट चीफ जस्टिस हिमसेल्फ, उनको ये तमाम तर चीज़ें करनी चाहिए। रिटायर्ड जज ये करेंगे तो शायद उतना इफेक्टिव नहीं रहेगा ये सारा मामला, और फिर ये कमीशन की फाइंडिंग्स क्या होंगी और इसकी रिपोर्ट क्या आ भी पाएगी या नहीं, ये भी एक बड़ा सवाल यकीनन। जिस तरह माजी में भी हम कमीशन की रिपोर्ट देखते हैं मंजर आम पर नहीं आ पाती, इसका भी वही वाला हाल ना हो जाए। तो मैं चाहूँगा तफसील से आज के प्रोग्राम में ये 2 इंतहाई अहम इशूज़ पर हम बात करें। गेस्ट पार्टिसिपेंट्स का तारुफ कराता चलूँ। स्टूडियो में हमें ज्वाइन किया नदीम कुरैशी साहब ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा, बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। सेंटर आजिज़ धामरा साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा, हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं। नसीर वाघा साहब सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं, और ज़ाहिद गिशकोरी साहब भी सीनियर जर्नलिस्ट हैं और सीनियर एनालिस्ट हैं, हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं। नदीम कुरैशी साहब, सबसे पहले किस तरह से देखते हैं इस वक्त एक पॉजिटिव चीज़ कि बाकायदा तौर पर अहदाफ मुकर्रर किए गए हैं दोनों सूरतों में वजारतों को लेकर, एक तो जो अपने गोल्स और चीज़ें हैं और फिर इन वजारतों ने किस तरह से जो IMF से माहिदे के मुतालिक टास्क हैं उनको पूरा करना है, और ये रिटन वे में कम्युनिकेट किया गया है फॉर द फर्स्ट टाइम 5 साल के लिए। कैसे देखते हैं आप? आपकी तनकीद अपनी जगह, लेकिन कुछ चीज़ें जो गवर्नमेंट पॉजिटिव करेगी कहीं ना कहीं उनको तो अप्रिशिएट आप करेंगे या उन पर भी सिर्फ तनकीद करेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिल्कुल अप्रिशिएट करेंगे जी, अगर वो खुलूस नीयत से होंगी। सबसे पहले तो जो प्राइम मिनिस्टर अपनी कैबिनेट को खुद फॉर्म नहीं कर सकते, वो अहदाफ कैसे मुकर्रर कर सकते हैं? ये ठीक है, ये बड़े पॉपुलर स्लोगन्स हैं, पॉपुलर गुफ्तगू है, लोगों को अट्रैक्ट करने के लिए ये बड़ी अच्छी बातें हैं, लेकिन मैं नहीं समझता कि वो प्राइम मिनिस्टर जो आज से 2-2.5 माह पहले जब इंतखाबी मुहिम जारी थी, जो फरमाया करते थे जी मैं 300 यूनिट बिजली के फ्री दूंगा गवर्नमेंट में आने के बाद, और 300 यूनिट का दावा इनके इत्तेहादी पीपल्स पार्टी के बिलावल जरदारी साहब ने बरमला उसका इजहार किया। अब एक तो ये वो 600 यूनिट्स तो कौम को देना जी, मतलब आप सिर्फ चंद माह पहले जो गुफ्तगू कर रहे होते हैं और चंद माह बाद जब आप गवर्नमेंट में आ जाते हैं, आपका गवर्नमेंट में जिस तरह भी आप आए वो तो मौरख देख भी रहा है और मौरख लिखेगा भी सही, और वो ज़ुबान ज़दे आम है। ये पहले इंतखाबात हैं पाकिस्तान की तारीख के जिसका एक एक पॉइंट, जिसका एक एक स्टेप कंट्रोवर्शियल है,
مطلب پاکستان تحریک انصاف کو انتخابات سے باہر کرنے کے لیے جتنی کوششیں کاوشیں ہوئی، وہ نشان سے لے کر ہمارے کینڈیڈیٹس کے ساتھ جو سلوک کیا گیا، جس طرح سے پارٹی کو بین کرنے کا پلان کیا گیا، اور پھر جس طرح سے 8 فروری کے بعد ابھی تک انتخابی نتائج ہر روز تبدیل ہو رہے ہیں، تو میں نہیں سمجھتا وہ حکومت، اور ارسلان صاحب حکومتیں عوامی حمایت سے مضبوط ہوتی ہیں، یہ جو اللہ کی مخلوق ہوتی ہے اس کا ساتھ ایک بہت بڑی بلیسنگ ہوتا ہے، بلکہ سب سے بڑی بلیسنگ ہوتا ہے یہ جن حکومتوں کو، جن اداروں کو، یا ایون ایک عام گھر کی مثال بھی لے لیں، اگر افراد کی حمایت حاصل نہیں ہوتی تو کوئی بھی ایڈمنسٹریشن اپنی ایڈمنسٹریٹو پاور کو اس طرح سے استعمال نہیں کر سکتی۔ میں تو دعا کروں گا کہ اللہ تعالیٰ اس ملک میں کوئی آسانیوں والا معاملہ فرمائے، اور یہ جو اشرافیہ کے نمائندہ حکمران ہیں، جن کو اگر اس ملک میں 10,000 روپے کی بھی خدا نخواستہ روٹی ہو جائے اور 5,000 روپے کی پانی کی ایک بوتل ہو جائے تو ان کے لیے وہ خریدنا بھی اور اس کو ضائع کرنا بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ مسئلہ اس کامن مین کا ہے جو آپ کا اور میرا پروگرام ہر روز یہ سوچ کر سنتا ہے اس سے کوئی اچھی خبر ملے گی، اس کے لیے کوئی گڈ نیوز آئے گی۔ یہ حکومت نہیں ہے، یہ روزنامہ بری خبر ہے، یہ ہر روز ایک بری خبر قوم کے اوپر عذاب کی طرح بن کر آتی ہے، جو نہ صرف لوگوں کی زندگی کو بے سکون کرتی ہے بلکہ انہیں اپنے مستقبل کے حوالے سے بدگمان کرتی ہے۔ قریش صاحب پوائنٹ آ گیا، میں زاہد گشکوری صاحب کی جانب بڑھوں گا۔ گشکوری صاحب کیسے دیکھتے ہیں آپ اس اقدام کو کہ ٹاسکنگ آپ کر رہے ہیں، اہداف مقرر کر دیے ہیں، ریٹن وے میں کمیونیکیٹ ہو گیا ہے، یہ تمام چیزیں کیا کچھ بہتری لا پائیں گی یا بس صرف یہ کہنے کرنے کی چیزیں ہیں، عملی طور پر کچھ نہیں ہو پائے گا؟ دیکھیے ایک امید کی جا سکتی ہے، لیکن حکومت کو جو موقع ملا ہے، آپ نے دیکھا وہ دھیرے دھیرے اپنی پاور ری گین کر رہے ہیں، جس طریقے سے وہ 2016-17 کی پوزیشن میں تھے۔ اور آپ نے یہ بھی دیکھا کہ تمام کنسٹیٹیوشنل پوزیشن جو پاکستان تحریک انصاف کے پاس رہی پچھلے 5 سال میں، وہ آہستہ آہستہ تحریک انصاف کھو چکی ہے اور KPK تک محدود ہے۔ اب ایک چیز باقی رہتی تھی جس پہ بڑی ڈیبیٹ ہے اور کنٹروورسیز ہیں، اور تحریک انصاف شاید حق بجانب بھی ہے، لیکن جو ریزرو سیٹ تھیں وہ دوسری سیاسی جماعتوں کو حاصل ہو چکی ہیں، اور یہ پہلی پریسیڈنٹ تھی پاکستان کی ریسنٹ تاریخ میں۔ تو اس نمبر کے ساتھ اب حکومت کو 2/3 میجورٹی بھی آلموسٹ حاصل ہے۔ حکومت وہ قانون سازی کر سکتی ہے جس طریقے سے وہ اپنے سیاسی مخالفین کو دبا دے قانون کے ذریعے، جس طرح سے حکومت نے یہ سوچا کہ چیف جسٹس کا جو ٹینیور ہے وہ ڈیزگنیٹڈ 3 سال کا ہونا چاہیے، اس کے لیے ایک کنسٹیٹیوشن امینڈمنٹ چاہیے، وہ یہ بھی سوچ رہی ہے حکومت۔ تو یہ آہستہ آہستہ جو سیاسی پوزیشن تھیں، جو تمام آپ نے دیکھا صوبے، یہ گورنمنٹ نے حاصل کر لی ہیں۔ تو اب گورنمنٹ کی یہ ثوابدید ہے کہ وہ ڈیلیور کرے۔ اگر ڈیلیور نہیں کرتی آنے والے 2 سال تک، پہلے ہی 1.5 سال وہ گزار چکی ہے، وہ اور طرح کی صورتحال تھی، اب صورتحال مختلف ہے، تو پھر ظاہر ہے عوام کا مومنٹم تو پہلے ہی موجود ہے اور بہت زیادہ ہے۔ عوام کو صرف ایک لیڈ کرنے والا چاہیے، چاہے وہ عمران خان باہر آ کر دوبارہ عوام کو موبلائز کریں، اگر وہ باہر آتے ہیں پھر الیکشن ایک مومنٹم بنائیں اور صورتحال تبدیل ہو۔ لیکن آپ نے یہ بھی دیکھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ جو میجر پلیئر ہیں، اور دونوں کا سیاسی مخالف پاکستان تحریک انصاف ہی ہے، تو دونوں سیاسی جماعتیں لازم و ملزوم ہیں ایک دوسرے کے لیے پارلیمنٹ میں۔ اگر پاکستان پیپلز پارٹی ایسی سیاسی جماعت بن چکی ہے کہ جو جس پارلیمنٹ ہاؤس میں جہاں پر اور جس طرح کی پوزیشن لے کے کھڑی ہو جائے تو کوئی بھی سیاسی جماعت اس کے ساتھ چلنا چاہے گی، کیونکہ اس کے بغیر کوئی حکومت بنانا ممکن نہیں۔ ایک لمحے کے لیے حکومت دھڑم کر کے گر سکتی ہے، اگر صدر زرداری چاہیں تو وزیر اعظم کو کہیں کہ آپ کانفیڈنس کا ووٹ لیں پارلیمان سے اور PPP ووٹ نہ کریں، اور پھر سینٹ آف پاکستان۔ اب ایک کنٹروورسی جو صرف رہتی ہے، تو تحریک انصاف چاہتی ہے کہ یہ آگے ہو، پلان لمبا ہو، سیاسی جماعت کے طور پر وہ موبلائز رہے اور عوام کے سامنے ان کا جو سکہ ہے وہ بیٹھا رہے جس طریقے سے پہلے ہے۔ وہ سینٹ کے الیکشن کو ڈیلے کرنے کا ہے۔ اب یہ معاملہ سپریم کورٹ میں آنے والا ہے، اور لگتا یہی ہے کہ سپریم کورٹ اس پہ فیصلہ دے دے گی اور پھر سینٹ کے الیکشن ہو جائیں گے، جو کہ پہلے ہی 3 ہفتے ڈیلے ہو چکے ہیں،
और ये 11 आपको मालूम है 11 मार्च को हो जाना चाहिए था। सेनेट का सेशन मुकम्मल हो चुका था, नया जो पार्लियामान है सेनेट का वो बनना था। अब ये इसको कितना लंबा खींच पाती है, लेकिन फिलहाल उसके लिए कोई रिलीफ मुझे नज़र नहीं आता, बल्कि तंग हालात होंगे, जो कि 5 मई के वाक़यात के फैसले आना शुरू हो गए हैं। मिलिट्री कोर्ट्स के भी फैसले आ सकते हैं, तो कोई आसान नहीं है तहरीक इंसाफ के लिए। और तहरीक इंसाफ ने कोई कलेक्टिव रिस्पांस भी नहीं दिया। वो एक ऐसा रिस्पांस जो कि यूनिलैटरल हो मुख्तलिफ नेशनल इश्यूज पे, चाहे वो IMF का इशू था या दूसरे इश्यूज हैं, वो मैंने नहीं देखा कि उनका यूनिलैटरल रिस्पांस आया। जिस तरह आपने खुद अपने खूबसूरत बात की आपके इंट्रो में कि 2018 में तसद्दुक हुसैन जिलानी पाकिस्तान के एक ऐसे मौजूदा हालात में किरदार हैं जिस पे कोई उंगली नहीं उठती, ना उठाई जानी चाहिए। और ये हाई पावर्ड ऐसा मिशन है, रिसेंटली किसी पाकिस्तान के चीफ जस्टिस ने हेड नहीं किया, सुप्रीम कोर्ट के जजेस ज़रूर करते रहे हैं। तो ये अब देखना होगा कि मेरी बात भी हुई थी कल चीफ जस्टिस साबिक तसद्दुक हुसैन जिलानी से। वो बड़े होपफुल हैं। उन्होंने कहा कि गवर्नमेंट ने जिम्मेदारी का पूछा था, रिक्वेस्ट की है, तो उन्होंने एक कॉन्सेंट दे दिया है। अब आगे जाकर देखना होगा कि तहरीक इंसाफ माने या ना माने, चीफ जस्टिस इंडोर्समेंट दे चुके हैं। अगर वो इसके खिलाफ राइट जाते जाहिद भी साहब, हैं इस किसी पे भी हमने अदालत आना है। ये आपने जिक्र इसका कर दिया, अब आपका पॉइंट आ गया। एक ब्रेक की जाने मुझे बढ़ना है, ब्रेक से वापस आकर मज़ीद बात करते हैं, साथ रहिए जी। वेलकम बैक। मैं आजिज़ धामरा साहब की जाने बढ़ूँगा। धामरा साहब, कैसे देखते हैं इस वक्त को कि आप इस वक्त काबीना का हिस्सा नहीं हैं, लेकिन आपकी हिमायत याफ्ता हुकूमत है, जो इक़दामात इस वक्त तक किए जा रहे हैं या जो चीज़ें हैं मौजूदा हुकूमत की जानिब से वफाक की सतह पर, जहाँ पर वजारतों को अहदाफ दिए, IMF के अहदाफ पूरे करने की बात है, किस हद तक आप मुतमईन हैं कि आपकी बैक्ड गवर्नमेंट जो है वो बेहतर परफॉर्म कर रही है या सही सिमत में चीज़ें कर रही है? धामरा साहब, मेरी आवाज़ आ रही है अब? जी आवाज़ आ रही है, काइंडली रिपीट करें क्योंकि वो मैंने कहा आप किस हद तक मुतमईन हैं इस वक्त जो परफॉर्मेंस है काबीना की, गो कि आप खुद काबीना का हिस्सा नहीं है, लेकिन आपकी सपोर्ट इस गवर्नमेंट के साथ है, सो किस हद तक मुतमईन है, चाहे वो वजारतों के लिए अहदाफ मुकर्रर कर रहे हों या बाकी चीज़ें कर रहे हों, कि ये दुरुस्त सिमत में जा रही है हुकूमत? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, मैं बतौर पॉलिटिकल वर्कर, अब गवर्नमेंट क्योंकि अभी रिसेंटली आई है, जाहिर है वो अपनी पॉलिसी देगी और उस पर इम्प्लीमेंटेशन का दूसरा फेज जो है वो शुरू होता है। तो अब जो ये अखज़ करना नताज कि इस हुकूमत ने अभी हमें जो है वो नताज देने हैं इन सारी चीज़ों में, तो मेरे ख्याल में ये मुनासिब नहीं होगा। बाकी PTI जो है वो अपोजिशन का किरदार अदा कर रही है, उनका ये राइट बनता है कि वो बेफस से इस हुकूमत पे तनकीद करे, अपना प्रेशर बढ़ाए, और ये होना भी चाहिए। जमहूरियत का हुस्न है कि हुक्मरान जो है मजबूत अपोजिशन की मौजूदगी में और ज़्यादा तगड़ा काम करती है और ऐसी पॉलिसियाँ देती हैं जिसके अमल करने के बाद इस हुकूमत को कोई फ्रूटफुल नताइज भी मिले। तो मैं पहले तो उम्मीद रखूंगा मौजूदा हुकूमत से कि जो जो ऐलानात हुए हैं और जो अहदाफ मुकर्रर किए जा रहे हैं उस पर वो इम्प्लीमेंटेशन भी करें। इशू है इम्प्लीमेंटेशन का, और इसलिए इस मुल्क में एक सियासी इस्तेहकाम की ज़रूरत है, और इसीलिए पीपल्स पार्टी ने अपना एक मैनिफेस्टो के तौर पर इलेक्शन लड़ा। मगर बिलावल भुट्टो जरदारी इस मुल्क के वो वाहिद सियासतदान हैं जिन्होंने कहा कि हमारे पास नंबर पूरे नहीं है, इसलिए मैं प्राइम मिनिस्टर का कैंडिडेट नहीं हूं, और उन्होंने अपना वोट तो जरूर दिया, क्योंकि एक निज़ाम भी चलना है, एक सिस्टम को भी चलाना होता है कि हम सिर्फ अपने पॉलिटिकल एजेंडा के तहत हम ये कहें कि जी सिलेक्शन से फलां जमात मुतमिन नहीं है इसलिए फिर से इलेक्शन होने चाहिए, और सिलेक्शन के बाद कोई फलां जमात मुतमिन नहीं होगी तो फिर इलेक्शन होगा। तो ये मेरे ख्याल में इस मुल्क से एहतियात बड़ी ज्यादती होगी। हुकूमत को चलने दें, अगर वो आपकी नज़र में नालायक है तो वो साबित हो जाएगा कि वो नालायक है, और आने वाले दौर में और आने वाली इलेक्शन में जाहिर है फिर अवाम में आप अपनी जगह बनाएंगे। मगर इनिशिएटिव लेवल पे, प्राइमरी स्टेज पे हम ये मुतालबा करते हैं कि जी हुकूमत फेल हो गई है और हम न्यू इलेक्शन की तरफ जाएंगे, तो ये ना सिर्फ ठीक है, इट्स बिट टू अर्ली कि आप इस बारे में बात करें। आपके ख्याल में अभी थोड़ा सा वक्त देना चाहिए। बिल्कुल, अभी चंद दिन की बात है कि गवर्नमेंट फॉर्म हुई है। आपकी बात दुरुस्त है। नसीर वागा साहब, आप कैसे देखते हैं, ये कॉस्मेटिक्स हैं, सिर्फ टास्किंग करना, अहदाफ मुकर्रर करना,
یا واقعی ایک آپ کو ول نظر آ رہی ہے اس گورنمنٹ کی کہ بھائی 5 سال ہیں ٹارگٹ سیٹ کرنے اینڈ وی ہیو ٹو ڈیلیور بائی ہوک اور کروک، اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے اس وقت؟ ارسلان صاحب، ابھی تھوڑی دیر پہلے میں نے 23 وزراء کے وہ اہداف پڑھے ہیں جو حکومت نے ان کو دیے ہیں جی، اور وہ اہداف پڑھنے کے بعد مجھے یوں لگا ہے کہ جیسے پاکستان ابھی اس کو بنے ہوئے 1 مہینہ ہو گیا ہے اور ساری چیزیں ہم نے نئے سرے سے کرنی ہے۔ آپ ذرا ان وزراء کے اہداف دیکھ لیں، میں ان میں سے آپ جو کہ ایک بہت ہی اہم ترین منسٹر ہیں اسحاق ڈار صاحب جو کہ ہمارے وزیر خارجہ ہیں، ان کے اہداف میں یہ چیز بھی شامل ہے کہ ابتدائی 100 دنوں میں وزارت جو ہے وہ سربراہان مملکت کو خط لکھے گی، یعنی ان کو صرف وہ انوائٹ کرے گی۔ اگلے بھی جو اہداف ہیں وہ میں پڑھ کے بڑا حیران ہوا ہوں، کوئی ای پورٹل ہے، کسی نے بھی بیرون ملک پاکستانیوں کے ووٹ کے بارے میں بات نہیں کی۔ چلیں یار، پچھلی دفعہ تو نہیں دیے گئے، اس دفعہ تو کم از کم جو آپ کے تارکین وطن ہیں جو اربوں ڈالر آپ کو ہر سال پاکستان بھیج رہے ہیں، ان کا ہی کچھ خیال کر لیں۔ ان کے لیے کچھ نہیں لکھا۔ یہ تو میں نے آپ کو ایک بات بتائی ہے۔ آگے میں نے وزیر تعلیم کے بھی جب پڑھے ہیں تو جی وہ اسکولوں میں اضافہ ہوگا، بچوں کو زیادہ داخلہ دیا جائے گا، وہی پرانی باتیں جو ہم 20 سال سے سنتے آئے ہیں۔ آپ نہیں تو واقع صاحب کیا لکھنا چاہیے ان اہداف میں آپ کے خیال سے؟ اگر نئے اسکول بنانے کی بات ہے تو آپ اس کو اپریشیٹ کم سے کم کوشش تو کر۔ نہیں میں دیکھیے، اسکول بنائیں 100 دفعہ بنائیں، لیکن آپ اپنی کوالٹی آف ایجوکیشن کے بارے میں اگر ایک لفظ بھی کسی نے لکھا ہے، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو نصاب تعلیم ہے بڑے لوگوں کے لیے اور ہے اور غریب لوگوں کے لیے اور ہے، اس سے بڑا ظلم اور کیا ہو سکتا ہے؟ کیا ان اہداف میں یہ چیز شامل نہیں ہونی چاہیے تھی کہ ایک ہی لیول کا جو ہے وہ نصاب ہوگا، بیکن ہاؤس میں بھی وہی پڑھایا جائے گا اور ایک چھوٹے سے گورنمنٹ کے اسکول میں بھی وہی پڑھایا جائے؟ ہماری کتابوں میں ہی اتنا فرق ہے کہ آپ خود دیکھیں نا، پھر ہم خود اس طرف آتے ہیں نا، یعنی یہ جو کیٹیگریز ہم نے بنائی ہوئی ہیں کہ غریب اور پڑھے گا، امیر اور پڑھے گا، غریب کا بچہ جو ہے وہ مزدور ہی رہے گا، امیر کا بچہ جو ہے وہ ایجوکیشن میں پڑھے گا اور وہ CSP بنے گا اور بہت بڑا آفیسر بنے گا، کوئی ڈاکٹر بن جائے گا۔ بات یہ ہے ارسلان صاحب، آپ ضرور اہداف مقرر کریں، لیکن خدا را ایک دفعہ آپ 23 وزراء کے اہداف پورے پڑھ کے دیکھ لیں کہ ان میں کون سا کوئی ایسا ہدف ہے جو اس سے پہلے نہیں تھا۔ میرا اصل پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ ساری چیزیں ایسے لگتا ہے کہ جیسے پاکستان، تو یعنی کہ واگا صاحب یہ سب چیزوں کو، یہ جو اہداف اور جس کی آج ہم اتنی بات کر رہے ہیں، اس کو آپ کاسمیٹکس ہم سمجھتے آگے ہیں؟ چلے نا، یہ کاسمیٹکس آپ کی نا؟ ارسلان صاحب ہم آگے بھی چلیں نا، بتائیں نا، یہی لوگ پہلے جب اتنی حکومت کرتے رہے ہیں، اتنے سالوں پہ محیط ہیں ان کے مختلف ادوار، تو اس وقت کیا ہوا تھا؟ اب ہمیں اچھا جو حکومت آئے گی نا وہ صفر سے کام شروع کرے گی، چلیں جی اب ہم اسکول بناتے ہیں، چلیں جی اب ہم بچوں کے ایڈمیشن نئے سرے سے شروع کرواتے ہیں۔ بھائی کتنی دفعہ آپ نے یہ کام کرنا ہے؟ دنیا کہاں سے کہاں چلی گئی ہے؟ آپ اپنے ہمسایہ ملک جس کو آپ نے ہمیشہ دشمن ملک قرار دیا ہے، ذرا ان کی ترقی کی طرف غور کریں کہ وہ IT کی دنیا میں کہاں جا رہے ہیں، ایجوکیشن میں وہ کہاں جا رہے ہیں، دوسری ترقی میں، اکانومی میں وہ کہاں جا رہے ہیں۔ ہم یہاں پہ فارم 45 اور 47 میں ہی ابھی تک پھنسے ہوئے ہیں اور ہم نے اسی میں ہی ساری زندگی پھنسے رہنا ہے۔ غریب کے لیے آپ نے کیا کیا؟ عوام آپ دیکھیں، لوگ رمضان المبارک میں کیا حال ہے لوگوں کا، لوگ مہنگائی سے مر رہے ہیں، رو رہے ہیں، روز کتنی آپ کے سامنے خبریں آ رہی ہیں۔ ہم تو زیادہ واقف ہیں، شاید ہم وہ ساری چیزیں رپورٹ نہیں کر پا رہے جو اس وقت پاکستان کے اندر ہو رہا ہے۔ کسی غریب کے بارے میں کوئی حکومت سوچ، میں کسی ایک حکومت کی بات نہیں کر رہا، جو حکومت ارسلان صاحب آتی ہے نا وہ الگ سے کام شروع کر دیتی ہے، ہم یہ کریں گے وہ کریں گے، اس کے بعد اہداف تو PTI نے بھی دیے تھے، عمران خان نے بھی بڑے اہداف دیے تھے، وہ بھی کہاں گئے؟ اور اس سے پہلے بھی شہباز شریف اور نواز شریف صاحب اہداف دیتے رہے، وہ کہاں گئے؟ پہلے اس کا تو حساب لیا جائے نا۔ یہ جو اہداف آج مقرر ہو رہے ہیں، ان کی کوئی لمٹ کے بعد کوئی حساب لینے والا ہو، احتساب کرنے والا ہو کہ جناب آپ ہمیں یہ بتائیں، آپ کی حکومت کو آج ہوئے چلیں 6 ماہ ہو گئے یا 1 سال ہو گئے،
آپ ہمیں بتائیں ہم نے کیا کھویا ہے اور کیا پایا ہے؟ نہ ہم نے کچھ کھونا ہے، ہم نے کھونا ہی کھونا ہے، پانا تو ہم نے ہے کچھ نہ. اور یہی اس قوم کی قسمت ہے، اور ہم آپس کی لڑائیاں جھگڑے اسی چکر میں ہم لگے ہوئے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی والے ابھی کہہ رہے تھے جی ہم گورنمنٹ واقع کا صاحب آپ حصہ کا کون ہے، پوائنٹ لیکن ہم درست وزارت ہے کے بالکل لیے اپنی جگہ پر کہ یہ ایک المیہ ہے. اٹس انفارچونیٹ کہ اتنے سالوں کے بعد بھی آج بھی ہم یہ اپنی سب بیسکس cosmetics ہے، یہ سب لوگوں کو دکھانے ٹھیک کے نہیں لیے کر ہے. پائے، بیسکس میں الجھے ہوئے ہیں. اور بیسک ٹھیک نہیں، آپ کی بنیاد ہی ٹھیک نہیں ہو رہی. آپ ٹھیک گراؤنڈ ریئلٹی جو اہداف ہیں آپ کے خیال سے وہ بھی کاسمیٹکس ہیں، وہ بنیادی چیزیں ہیں. مجھے یہ بتائیں کس وزیر نے گاڑی واپس کی ہے، کن لوگوں نے خرچے کم کیے ہیں؟ آپ اپنی قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلی کے اخراجات دیکھیں. ارسلان صاحب کہاں پہنچ گئے ہیں؟ واقع صاحب ہمیں تو بتایا جا رہا ہے کہ اور کابینہ میں جو وزراء ہیں وہ تنخواہیں اور مرات نہیں لے رہے. آج ہی کی بات ہے. گاڑیاں خریدی جاتی ہیں. ٹھیک ہے سر، پوائنٹ آ گیا آپ کا، میں ذرا آگے بڑھوں گا. ندیم قریشی صاحب دوسرے معاملے پر آتے ہیں. ایک تو سب سے پہلے کل جب یہ کمیشن بننے کی بات ہوئی تو آپ کی جماعت نے اس کو کہا کہ جی نہیں ہم نہیں مانتے. آج آپ نے باضابطہ طور پر چیلنج کرنے کا اعلان کر دیا ہے. یہ مجھے پہلے تو یہ ذرا مجھے کلیئرٹی چاہیے ندیم قریشی صاحب کہ یہ 6 ججز نے خط لکھا تھا، ایگزیکٹو کی مداخلت کی وہ بات کر رہے تھے. پاکستان تحریک انصاف کا اس میں نہ کچھ لینا نہ دینا. آپ کہاں سے ساتھ نتھی ہو گئے اس معاملے کے اور پارٹی بن گئے کہ کمیشن بن رہا ہے اس سے ججز وہ مطمئن ہیں یا نہیں؟ وہ اس کے سامنے پیش ہوتے ہیں، جواب دیتے ہیں یا نہیں دیتے؟ آپ مطمئن نہیں ہیں اس سارے معاملے سے؟ ٹھیک ہے آپ ایک سٹیک ہولڈر ہیں، ایک سیاسی جماعت ہیں، آپ کی ایک پبلک سپورٹ ہے، لیکن یہ معاملہ تو ان ججز کا تھا جنہوں نے سپریم کورٹ تک بات پہنچائی، چیف جسٹس صاحب تک بات پہنچائی. اب لگتا یہ ہے جیسے آپ اس میں باقاعدہ ایک پارٹی ہیں. یہ کیا معاملہ ہے؟ ارسلان صاحب اس میں آپ بھی پارٹی ہیں، میں بھی پارٹی ہوں. پاکستان کی 25 کروڑ عوام پارٹی ہے. کمال آپ بات کر رہے ہیں کہ جی ہم پارٹی کیوں نہیں بن سکتے. اس پہ ہر پاکستانی، ہر پولیٹیکل پارٹی، دیکھیں پاکستان میں ایک بڑا المیہ ہے، سیاسی جماعتوں پر بھی مختلف شخصیات کا قبضہ ہے. ورنہ آپ سیاسی جماعتوں کے مختلف لوگوں کی اگر نجی گفتگو سنیں تو وہ بھی آپ کو احتجاج کرتے ہوئے نظر آئیں گے، تنقید کرتے ہوئے نظر آئیں گے. یہ وقت ہے پاکستان کی تاریخ میں کہ وہ لوگ جن سے میں، آپ، ہم سب لوگ انصاف کی توقع رکھتے ہیں، اگر وہ خود اپنے لیے انصاف کے متلاشی ہیں، انہیں خود انصاف نہیں مل رہا، ان کو اس قدر انڈر پریشر رکھا جا رہا ہے. اور انہوں نے جناب چیف جسٹس صاحب کو یہ ریکویسٹ کی تھی کہ وہ اس میٹر کو دیکھیں. انہوں نے انتظامیہ ایگزیکٹو کی مداخلت کی بات کی تھی، میٹر ہی سارا ایگزیکٹو کے پاس چلا گیا. اور اس سے بھی مزے کی بات دیکھیں میں ٹو دا پوائنٹ بات کر رہا ہوں. میں آپ کر رہے ہیں، میری ایک چیز ساتھ سن لیجئے نا، عرض ایک سن لیجئے، آپ ہی کے فائدے کی مطلب کی بات کر رہا ہوں. اب اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو ججز نے جس ٹائم فریم کی بات کی ہے کہ ان کو پریشرائز کیا جا رہا ہے، یہ وہی وقت ہے جب پاکستان تحریک انصاف سمجھتی ہے کہ کیسز میں وہ متاثرین کی شکل میں ہیں موجود؟ یہ وجہ ہے کہ آپ زیادہ اس معاملے میں بڑھ چڑھ کر بات کریں؟ دیکھیں اس کا یہ ایک اہم کمپوننٹ ہو سکتا ہے، لیکن ہم اس سے زیادہ بڑھ کر بات کر رہے ہیں. پاکستان کسی بھی صورت، دنیا کا کوئی بھی ملک کسی بھی صورت اگر رول آف لا کو فالو نہیں کرے گا وہ کبھی ترقی نہیں کر سکتا. ہم یہ جو جنگل کے قانون کے ساتھ زندہ ہیں. ابھی جیسے واقعہ صاحب نے گفتگو کی، مجھے بڑا اچھا لگا، انہوں نے ایک ایک چیز کو پوائنٹ آؤٹ کیا. وہ ابھی میں ایک لمحہ لوں گا آپ کا. انہوں نے بھی فرمایا کہ جی ہم اوورسیز پاکستانی کے ووٹ کے حوالے سے کوئی بات نہیں کی جا رہی. جو وزیر خارجہ کے جو آداب مقرر کیے گئے ہیں، بھائی ان کا بس چلے تو یہ پاکستان میں موجود لوگوں کے ووٹ کو بھی ختم کر دیں. یہ تو چاہیں گے اب ان کو فرشتے ووٹ ڈالیں تاکہ یہ جیتے. اور ابھی ایک اور انہوں نے بڑی اچھی بات کی کہ جی فارم 47 اور 45 میں الجھے ہوئے ہیں. بالکل، فارم 47 اور 45 تو ان کی زندگی ہے. یہ جس چیز سے ان کو بریتھ ملی ہے، جس چیز سے ان کو آکسیجن ملی ہے، جس چیز کو ان کو نیو لائف ملی ہے، تو یہ تو اسی میں الجھے رہیں گے. یہ کیوں چاہیں گے کہ وہ آٹے کے لیے جو مر رہا ہے غریب شخص اس کی بات کریں، یا پتنگ کی ڈور پھرنے سے جو شخص قتل ہو رہا ہے سڑک کے اوپر اس کی بات کریں. اسٹریٹ کرمنلز کے ہاتھوں جو پورے پاکستان اور بالخصوص سندھ میں ایشو پہ آتے ہیں نا. سر یہ ایشو نہیں ہے ارسلان صاحب، یہ ایشو نہیں ہے کہ سندھ میں 20 سال سے ایک پارٹی کی حکومت ہے. دھامرا صاحب نے بڑی خوبصورت گفتگو کی، اور یقین کریں اب وہاں لوگ فیس بک پہ، سوشل میڈیا پہ نوجوان لکھ رہے ہیں کشمیر کی آزادی کی بات بعد میں کیجیے گا، پہلے کشمور کو آزاد کروا لیں. کشمور پنجاب اور سندھ کے بارڈر پہ وہ پہلا ڈسٹرکٹ ہے جو ڈاکوؤں کے ہاتھ چڑھا ہوا ہے. تو میں آپ سے گزارش کر دوں، ایشو بنیادی طور پر یہ ہے، پاکستان تحریک انصاف کا بڑا کلیئر کٹ موقف ہے کہ ہمیں رول آف لا کی طرف بڑھنا ہے، ہمیں آئین کی بالادستی کی طرف بڑھنا ہے. لفظوں سے نہیں بڑھنا، پریکٹیکلی ثابت کرنا ہے. اور آج جو لوگ حکومت میں ہیں، کل وہ اپوزیشن میں تھے، کل یہی اعتراضات ان کے تھے. میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں اب ہمیں اپنی ایگو سے باہر نکل کے، جتنی ٹاپ لیڈرشپ ہے پاکستان کی اس وقت آلموسٹ 70 پلس کی ایج میں ہے، اللہ تعالیٰ ان کو زندگی دے، لیکن یار ہر چیز کی ایک طبعی اینڈ ہونا ہے.
تو کیا آپ اپنی نئی نسل کو یہی والا نظام دے کر جانا چاہتے ہیں؟ آپ تاریخ کے اور آخر قریشی صاحب یہ کمیشن والی بات پہ آ جائیں نا، اعتراض کیوں ہے؟ تصدق حسین جیلانی صاحب ایک اچھا نام ہے. دیکھیں آپ کے سارے وکلا مطالبہ کر رہے ہیں کہ 184/3 کے تحت اس کی انکوائری ہونی چاہیے. حیرانی کی بات یہ ہے کہ معزز جج صاحبان نے چیف جسٹس آف پاکستان سے ریکویسٹ کی، ان کو اپنی پریگ لکھی، اپنی درخواست لکھی، اپنی تکالیف لکھی. انہوں نے فوری طور پہ یہ پرائم منسٹر صاحب کے سامنے پیش کر دی اور کیبنٹ نے بغیر پروب کیے میٹر کو ڈیسیجن بھی آلموسٹ دے دیا کہ جی یہ غیر مناسب کمپلین ہے اور اس کے اچھے نتائج نہیں ہوں گے. اور ساتھ ہی انہوں نے ایک ریٹائرڈ جج صاحب کو، وہ ملتان سے ہے تصدق جیلانی صاحب، بڑی اچھی ان کی ساکھ ہے، مجھے ان کی ذاتی طور پہ بڑی عزت ہے، لیکن آپ مجھے 76 سال میں کسی ایک جگہ بتا دیں کہ سرونگ ججز کو کسی ریٹائرڈ شخص کے سامنے پیش ہونا پڑا ہو. آپ پاکستان کا آئین گنجائش ہی نہیں دیتا. میں وہ آئین کا آرٹیکل بھول رہا ہوں جہاں پاسبل ہی نہیں ہے کہ سرونگ ججز کسی سرکاری ملازم کے سامنے یا کسی ریٹائرڈ جج کے سامنے پیش ہو. یہ 6 ججز کا معاملہ نہیں ہے، یہ نظام انصاف کا معاملہ ہے، یہ نظام قانون کا معاملہ ہے. ہمیں دیکھنا یہ ہے کیا وہ جج صاحبان ٹھیک کہہ رہے ہیں، کیا جو عام تاثر بھرا ہوا ہے ہمارے اس پورے سسٹم کے بارے میں لوگوں کا وہ ٹھیک ہے. میں نہیں معلوم یہ اس کمیشن کی فائنڈنگ کیا ہوں گی، مجھے نہیں معلوم. عمومی رائے یہی ہے. ابھی تو آپ اس کو چیلنج کرنے جا رہے ہیں. دیکھیں ہم بالکل ہم اس کمیشن کو نہیں مانتے. ایک ریٹائرڈ جج صاحب نہیں یہ کیپیسٹی رکھتے کہ وہ اس کی فائنڈنگ وہ دے سکیں گے جس سے یہ مسئلہ مستقل بنیادوں پر حل ہوگا. اس کی ہیئرنگ بھی ہوگی، اس میں ثبوت بھی آئیں گے، اس میں گفتگو بھی ہوگی، لیکن اس کی فائنڈنگ اسی طرح سے سرد خانے کا شکار ہوں گی جیسے ماضی میں بڑی اہم انویسٹیگیشنز ہوتی رہی ہیں. بڑے اہم چیلنجز پاکستان کو درپیش رہے. پوائنٹ آ گیا، بریک کی جانب سر بڑھنا ہے مجھے، بریک سے واپس آ کر مزید بات کرتے ہیں، ساتھ رہیے. جی ویلکم بیک. زاہد گشکوری صاحب کی جانب میں بڑھوں گا. زاہد صاحب کیسے دیکھتے ہیں آپ، اب ذرا جو پہلے آپ نے تھوڑا سا تذکرہ کر دیا اس کمیشن کے حوالے سے، جو اعتراض ہے ایک ریٹائرڈ جج کے معاملے پر، وہ آپ سمجھتے ہیں کسی حد تک جائز ہے پاکستان تحریک انصاف کو، اور باقیوں کا اس پر کیوں کوئی اعتراض نہیں ہے؟ دیکھیے ارسلان، جب بنیادی طور پر گورنمنٹ ایگری کر رہی ہے اس پہ، خود جو میجر سٹیک ہولڈر سپریم کورٹ آف پاکستان ہے، اس کے علاوہ جو انسٹیٹیوشنز ہیں، ڈپارٹمنٹس ہیں، وہ میجر پولیٹیکل پارٹیز بھی کر رہی ہیں. پاکستان تحریک انصاف ایک سیاسی سٹیک ہولڈر ہے اس پورے کیس میں، اوور آل ڈائریکٹ اس میں انوالو نہیں ہے. ان کے لیے یہ ایک سیاسی کارڈ ہے جس کو وہ پلے کرنا چاہتی ہے، اور ظاہر ہے یہ اس کا سیاسی حق ہے، وہ کرنا چاہے گی اپنے آپ کو ریلیونٹ رکھنے کے لیے. لیکن ایک کمیشن بنا دیا گیا ہے، اور یہ پہلا کمیشن ہے، جس سے پہلے بھی میں نے آپ کو بتایا. لیکن جو ہمارے پینلسٹ بات کر رہے تھے، یا قریشی صاحب نے بات کی کہ اس طرح کے کمیشن بنائے جاتے ہیں، ان کی فائنڈنگ کیا ہوتی ہیں یا عمل درآمد ہوتا ہے، یہ بات ان کی بڑی ویلڈ ہے. کیونکہ پاکستان میں اس طرح کے کمیشن بنے ہیں. آپ کو یاد ہوگا 2018 میں بھی، جو 2014 کے بعد جب پی ٹی آئی نے ایک کمیشن بنوایا تھا، سپریم کورٹ کے سرونگ جج اس کے سربراہ تھے، اور اس کی فائنڈنگ پہ جو عمل درآمد ہوا تھا وہ آپ کے سامنے ہے. پھر اس طرح سے عمران خان کی حکومت نے ایک ڈیتھ انکوائری کمیشن، قرضہ جو کمیشن بنایا تھا، جس نے 4 سال 7 مہینے کام کیا ہے. اس کو پچھلے مہینے اسی حکومت نے بند کیا ہے. اس نے بہت بڑی فائنڈنگز دی تھی اپنی رپورٹ میں 2020 میں حسین عسکر نے. تو عمران خان کی حکومت نے اس پہ کیا عمل درآمد کیا؟ 300 بڑے جو انفلوئنشل ریاست کے لوگ ہیں، جس میں 16,000 بلین روپیز کے جو قرضے لیے گئے تھے وہ انویسٹیگیٹ ہوئے. اس میں ذمہ داریوں کا تعین اور سفارشات ہوئی. عمل درآمد نہیں ہوا. کمیشن بنتے ہیں بہت سارے، فیض آباد دھرنا کمیشن تھا آپ کے سامنے. عمل درآمد اب سرکار کا کام ہوتا ہے. اگر ان کی انٹرسٹ میں چیزیں جاتی ہیں تو عمل درآمد شروع ہو جاتا ہے. آپ نے دیکھا اب سپریم کورٹ نے وہ ٹیک اپ کیا ہوا ہے دوبارہ فیض آباد دھرنا کمیشن کی رپورٹ، جو پیش ہو جائے گی سپریم کورٹ میں اگلے ہفتے. تو اس میں ہیوی ویٹس اتنے آ جاتے ہیں، اتنے پاورفل لوگ آ جاتے ہیں یا انسٹیٹیوشن، جس سے وہ سب چیزیں دھری کی دھری پڑی رہتی ہیں. تو اس میں تو یہ براہ راست، جس طرح براہ راست یہ ایک ایسی چیز ہے جس میں 75% اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو ٹاپ 3 ججز ہیں انہوں نے لکھا ہے. ظاہر ہے وہ ایک ایلیگیشن آپ اس کو کہیں، کلیم کہیں، لیکن ان کے پاس کوئی ایویڈنس ہوگا. ایسے تو وہ خط نہیں لکھ سکتے. اب یہ انسٹیٹیوشن کے خلاف چیزیں ہیں تو وہ ادارہ بھی اپنے جواز میں کچھ لانا چاہے گا. تو یہ کوئی آسان کام نہیں ہے. یہ
मुझे ये पाकिस्तान का बताइएगा जाहिद भाई कि इतना आपके ख्याल से क्या खुल के नाम लिए जाएंगे? आपने कहा कि सबूत तो उन्होंने कहीं ना कहीं रखे होंगे, वो भी कमीशन को पेश करेंगे, फिर खुलकर नाम लेंगे। और फिर एक अहम सवाल ये है कि क्या ये जजेस, जो कि अभी तो सिर्फ एग्जेक्टिव का लफ्ज़ इस्तेमाल कर दिया ना कि उसकी मुदाखलत है, फिर तो पिन पॉइंट करना पड़ेगा, फिर आया ये भी बताया जाएगा कि कौन कौन से केसेस में उन्होंने अपने फैसले टिल्ट किए क्योंकि उन पर दबाव था या प्रेशर था या मुदाखलत थी, और फिर उन फैसलों की क्या हैसियत रह जाएगी जो दिए जा चुके हैं। ये बहुत इसमें कॉम्प्लिकेशंस हैं। ये बहुत जबरदस्त क्वेश्चन आपने किया है। ये $1 मिलियन, यही तो फोकस पॉइंट होगा, यही महवर होगा इन्वेस्टिगेशन का। नाम बहुत सारे पहले आते रहे हैं और अब मीडिया पे भी डिस्कशन में हैं। आपको मालूम है एविडेंसेस आएंगे। हो सकता है इस्लामाबाद हाई कोर्ट से कुछ रिजाइन्स आ जाएं जजेस के। ये भी हो सकता है कि जजेस अपेयर होना चाहेंगे। सुप्रीम कोर्ट कस्टोडियन है इन जजेस की, वो क्या बताती है। ये ऐसी चीज़ें हैं जो पहली दफ़ा हैं। और ये आपने एक इम्पॉर्टेंट बात की कि जजेस ने क्या वाकई कुछ ऐसे डिसीजन दिए हैं, क्या वो मानना चाहेंगे? अगर वो बता देते हैं कि फ़लाँ डिसीजन किस हिस्से में उनको अप्रोच किया गया था, फलां जो केस था उस बारे में अप्रोच किया गया था। जस्टिस शौकत अजीज सदीकी ने ये चीज़ें सुप्रीम कोर्ट के सामने बहुत रखी हैं और दैट्स व्हाई उन्होंने, इन जजेस ने इस लेटर को रेफरेंस बनाया है और कहा है कि ये जो फैसला आया है इसने प्रॉम्प्ट किया है हमें कि हम अच्छा, मैं सुप्रीम गिशकोरी साहब एक चीज़ जान के फिर धामरा साहब की जानिब बढ़ूंगा। अब जो एक पूरी की पूरी इस वक्त जो सिचुएशन डेवलप हुई है, ये ख़त लिखा जाना, पीटीआई का फ़ौरन आ जाना, आपने कहा कि वो इस पर अपनी सियासत, अब वो ये बज़ाहिर ये बताना चाह रहे हैं कि ये जजेस उस टाइम फ्रेम की बात कर रहे हैं कि उनको मुदाखलत करके दबाव डालकर जो पीटीआई है उसके लोगों के साथ ज़्यादतियाँ होती रही हैं। लेकिन एक सवाल ये भी उठता है कि जब धड़ाधड़ ज़मानतें मंजूर हो रही थीं, अदालत के हाथे से बाहर आकर ज़मानत दे दी जाती थी और फैसिलिटेशन हो रही थी, तब भी किसी के कहने पे थी या तब ये अदलिया को बानी पीटीआई ज़्यादा पसंद थे उस वक्त? इस तलवार के दोनों रुख हैं। तहरीक इंसाफ भी है, मौजूदा हुकूमत भी है, मौजूदा सिस्टम भी है। और अगर इन केस जो मेरी इंफॉर्मेशन है, हुकूमत इस तरह की कानून साजी करती है कि अब चीफ जस्टिस का जो दौर होना चाहिए, ओहदा है, वो 3 साल का होना चाहिए। और मेरी नज़र में ये पाकिस्तान के सुप्रीम जज होते हैं, इनको 3 साल मिलने चाहिए क्योंकि वो पॉलिसी बनाते हैं, कुछ इस तरह का काम करना चाहते हैं, जुडिशरी में रिफॉर्म लाना चाहते हैं, तो एक टाइम पीरियड होना चाहिए। ये अब इस पे बहस हो सकती है, क्या ये दौरानिया या कानून जो है जिस पे अमल दरामद काजी फैज ईसा साहब से होना चाहिए। अगर इनसे होना चाहिए तो ये तो फिर सब कुछ तब्दील हो जाएगा। बहुत सारी एक्सटेंशंस और लोगों को भी हो सकता है मिल जाएं। पहले भी ये सिलसिला शुरू हो चुका है। तो ये तो वही जिस तरह राइट, तहरीक इंसाफ गिशकोरी हमें साहब आपका बताती थी पॉइंट आ कि गया। मैं ज़रा धामरा साहब की जानिब बढ़ूंगा। धामरा साहब, बज़ाहिर इस वक्त लग ये रहा है कि जो आपकी जमात है वो हिमायती है इस बात की, क्योंकि वो तनकीद कर रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर कि ठीक है ये कमीशन अगर वो तसद्दुक़ हुसैन जिलानी साहब की सरबराही में है, वेल एंड गुड, ठीक है, कोई इतना मसला नहीं है। क्या राय होगी आपकी, आप कैसे देखते हैं इसे? देखिए, पहली बात तो यह है कि जब कमीशन बनता है और जिस शख्स के अंडर बनता है, पहले तो उसकी क्रेडिबिलिटी को चेक करना चाहिए कि उसकी क्रेडिबिलिटी क्या है। तो मेरे ख्याल में तसद्दुक़ जिलानी साहब की क्रेडिबिलिटी पे कम से कम पीटीआई भी क्रिटिसाइज नहीं कर रही है। और दूसरा, आपने बिल्कुल ठीक कहा कि वो डायरेक्ट पार्टी नहीं है, पॉलिटिकली एक पार्टी स्टेक होल्डर हो सकती है, मगर अब डिपेंड करता है उन 6 जजेस के ऊपर कि वो एतमाद करते हैं या नहीं करते। दूसरी मेरी पॉइंट ये है कि जस्टिस शौकत साहब ने भी एक कंप्लेन की थी ना, और वो कोर्ट के अंदर की थी। कितने सालों के बाद उनको इंसाफ मिला अभी कि वो रिटायर हो गए, अब वो बहाल नहीं हो सकते, मगर उनके मौक़िफ़ को सही माना जा रहा है। ये होती है टाइमली जुर्रत करने वाली बात। और 6 जजेस साहिबान ने इतना टाइम क्यों वो अपनी शिकायत जो है वो कंसर्न इदारे के पास नहीं पहुंचाई? किसने रोका था? क्या खौफ था? और अब ऐसा क्या हुआ कि वो अपनी कंप्लेन कर रहे हैं? तो इन सारी चीजों को बहरहाल एक कमीशन देखेगा, ना कि हम टॉक शोज में एक दूसरे को मुतमिन कर सकते हैं। मगर ये पॉइंट है, एक तो शख्स की क्रेडिबिलिटी को चेक किया जाए, दूसरा उन जज साहिबान ने इतना टाइम गुजारने के बाद उनको ये ख्याल आया कि ये कंप्लेन करनी चाहिए, जो करनी चाहिए, ठीक है। और तीसरी बात कि रिसेंटली एक जज ने उस वक्त भी ये एतराजात उठाए थे और उनको इंसाफ मिल रहा है 5 साल के बाद। खुद शहीद भुट्टो रेफरेंस में क्या हुआ, 45 साल के बाद
उस शख्स को ये कहा जा रहा है कि जी इंसाफ नहीं हुआ, इट मीन्स के जुडिशियल मर्डर हुआ है ना भुट्टो साहब का, वो आ तो नहीं सकते, मगर ये हिस्ट्री ठीक की जा रही है। तो मेरे ख्याल में कि क्रेडिबल जज है, रिटायर्ड जरूर है, और हम इधर टॉक शो में बैठ के बहस करने से बेहतर है कि अगर वो जो जज साहिबान है अगर कमीशन में पेश होते हैं तो हमारा क्या फायदा यहाँ पर बैठ के हम एक दूसरे को भला बुरा कहें। राइट सर, बिल्कुल धामरा साहब पॉइंट आ गया। नसीर वाघा साहब, आप इस मामले पर क्या राय रखते हैं, कैसे देखते हैं इसे? और अब सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये कि अब आपको लगता है ये कमीशन ये रहे या ये कमीशन सर्विंग जज पे हो, ये मामला मंतकी अंजाम को पहुंचेगा, पता चलेगा कि कौन थे मुदाखलत करने वाले, उनके नाम सामने आएंगे और उन पर कुछ हिसाब किताब भी होगा? कि ज़रा ये मेरी तरफ से मतलब मैं माजरत के साथ उनकी ये करेक्शन कर दें जो वो बार बार कह रहे हैं कि इन 6 जजेस ने इससे पहले किसी फोरम पे रब्ता नहीं किया। इससे पहले वो 2 बार ख़त लिख चुके हैं, अपने चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट को भी और पिछले चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को भी। और वो और क्या करते, ये भी उनकी बहुत बड़ी बहादुरी और जुर्रत की बात है। आप मुझे बताइए, शौकत सदीकी साहब ने जो शिकायत की थी, जो वो सारे सबूत सामने लेके आए थे, उसका क्या आज तक रिजल्ट निकला है? बात सिर्फ ये है, अगर किसी को भी, मैं कोई पीटीआई की बात नहीं कर रहा, बाकी भी जो इस वक्त पाकिस्तान बार कौंसिल है या जिनको भी उनको तसद्दुक जलानी साहब पर एतराज़ नहीं है, लोग इस बात को समझ ही नहीं रहे। उनको इतराज़ इस बात पे है कि एक रिटायर्ड जो जस्टिस हैं उन पर इतना बड़ा कमीशन और इतना बड़ा इशू, जो पाकिस्तान की तारीख में पहली बार 6 जजेस ऑफ लाहौर हाई कोर्ट जो हाजिर सर्विस हैं, उन्होंने इतने बड़े बड़े एलिगेशंस लगाए हैं और चुप करके उसको एक कमीशन के हवाले कर दिया गया है। इस चीज़ पे पूरी कौम को एतराज़ है। हम अपनी फ़ौज, अपने इदारों को बहुत ही ज़्यादा इज्जत एहतराम देते हैं और हमारे दिल में उनके लिए बहुत जगह है, यकीन जाने वो हैं तो ये मुल्क है। लेकिन बात यह है कि तमाम इदारों को अपनी हदूद व क़यूद के अंदर रहना पड़ेगा, वहाँ रह के वो काम करेंगे, इस तरह की कानून साजी करें। मैं एक बात आखिर में आपको बात बताना चाह रहा हूँ, जिस पे मर्जी ये कमीशन आप बना लें, जो भी इसका हेड बना लें, आप जस्टिस काजी फायज ईसा साहब को भी बना लें, ये जो बार बार बातें हो रही हैं कि जी वो सबूत देंगे, आपको पता है आज तक पाकिस्तान के इंसाफ का सबसे बड़ा प्रॉब्लम यही रहा है, ये सबूत लेके आए, सबूत लेके आए। और भाई कई चीज़ों के सबूत नहीं होते। आप मुझे फ़र्ज करें, टेलीफोन पे, व्हाट्सएप पे आप मुझे थ्रेट कर रहे हैं, ना मैं कॉल रिकॉर्ड कर सकता हूं, फिर अगर मेरे पास कॉल रिकॉर्ड भी हो गई तो अब फिर उसका हम फ्रांसिक करवाने जाएंगे। फ्रांसिक कहां से होगा जी? नहीं पाकिस्तान से नहीं होगा, अमेरिका से होगा, ये वैसे मैं बताऊं आपको, तो पाकिस्तान की बात नहीं है ये, सिर्फ पाकिस्तान की बात नहीं, पूरी दुनिया नहीं होता। वाघा साहब, पूरी दुनिया में मामला सबूत से ही चलते हैं। आप किसी को रंगे हाथों पकड़ते हैं, किसी का सबूत होता है, और कई केसेस पूरी दुनिया में ऑन रिकॉर्ड हैं, बगैर जहां सबूतों के बरी किया गया है, छोड़ा गया। अच्छा, इस तरह तो फिर कोई किसी को भी पकड़ के कोई भी सजा दे देगा। आप मेरी एक बात का जवाब दें, क्या आपके 6 जो जस्टिस हैं, वैसे तो आप उनके फैसलों को, सर मेरे पास वक्त बिल्कुल खत्म हो गया है, बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूंगा अपने चारों रिस्पेक्टेबल गेस्ट का। आज के प्रोग्राम से इतनी। अरसान खालिद को इजाजत दीजिए, अल्लाह ने के बाद।